अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल शाकिर महमूद अवान देख रहे हैं। नाज़रीन, जो भारतीय मीडिया है वो रात के वक्त 2 पैक लगाता है और उसके बाद जो है वो चढ़ दौड़ता है। कल भी हमने देखा कि भारतीय मीडिया ने रात के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाए, बल्कि ये कहा कि पाकिस्तान में घुस चुके हैं, पाकिस्तान के शहर लाहौर को फ़तह कर लिया है, कराची की बंदरगाह उड़ा दी है, पेशावर में पहुंच चुके हैं और पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो हर तरफ जो है वो हलचल मच चुकी है। और सुबह जो है जब उठते हैं तो फिर नदामत का सामना करना पड़ता है, फिर माफ़िया मांग रहे हैं। और आज अभी की जो ताज़ा तीन सूरत हाल है वो भी इसी तरह है। यानी अब भारत का जो मीडिया है वो ये कह रहा है कि पाकिस्तान ने हमला कर दिया है। पाकिस्तान ने हमला कहाँ किया है, ये चीज़ बड़ी नोट करने वाली है। पाकिस्तान ने हमला किया है जम्मू कश्मीर में, पाकिस्तान ने हमला किया अमृतसर में, और पाकिस्तान जो है वो सिखों के जो मजहबी मकामात हैं उनको निशाना बना रहा है। यानी यहाँ पर भी जो इंडियन मीडिया है वो प्रोपेगेंडा कर रहा है, वो ये कोशिश कर रहा है कि जो पाकिस्तान का एक असूली मौक़िफ़ है जम्मू कश्मीर के हवाले से उसको टारगेट कर रहा है। और जम्मू कश्मीर में जो पैनिक फैला रहा है उन्हें यह बताने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान जो है वो कश्मीरियों के ख़िलाफ़ है, पाकिस्तान जो है वो अपने मफाद के लिए जो है वो किसी हद तक भी जा सकता है, और हो सकता है कि जम्मू कश्मीर के अंदर ये खुद इस तरह की कोई एक्टिविटीज़ करे और उसका इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान पर लगाएं, जिस तरह पहलगाम का लगाया। आज DGISPR ने बड़ी वजाहत के साथ सारी चीज़ें जो हैं वो इंटरनेशनल मीडिया के सामने रखी हैं। अभी तक किसी एक गैर मुल्की इदारे ने ये नहीं कहा कि DGISPR की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है वो शवाहिद पर मबनी नहीं है, वो हकाइक पर मबनी नहीं है, या वो झूठी है, मन गढ़ंत है। जबकि इंडियन मीडिया के हवाले से मुसलसल पूरी दुनिया ये कह रही है कि इंडियन मीडिया प्रोपेगेंडा में इस हद तक चला जाता है कि उसे कुछ नज़र ही नहीं आता, और इतना झूठ बोलता है कि वो ये समझता है कि इतना झूठ बोलो कि झूठ भी सच लगना शुरू हो जाए। लेकिन ये जो सेइंग थी ये उस वक्त के लिए कही गई थी जब सोशल मीडिया नहीं था, जब आपके पास किसी खबर को वेरीफाई करने के लिए इतने आलात नहीं थे, जब आप सिर्फ इस बात पर इक्तिफा करते थे कि फलां शख्स ने ये बात कही है तो वो क्रेडिबल है, तो उससे अगर ये बात कह दी है, अगर वो बादशाह है, अगर वो वजीर है, वो हुकूमती है, वो जज है, तो उससे जो बात कह दी है वो दुरुस्त है। लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। अब आप जो दावा करते हैं आपको वो साबित करना पड़ता है, फिर आपको उसके सबूत पेश करने पड़ते हैं। आपके पास कोई सबूत नहीं। पहलगाम का आज तक की तारीख में भारत के पास कोई सबूत नहीं है, सिर्फ अपनी खिफ़त, अपनी शर्मिंदगी, अपनी नदामत, अपनी आवाम का प्रेशर जो है उसको डाइवर्ट करने के लिए पाकिस्तान पर हमला किया। और अब इनके पास कोई रास्ता नहीं है। अब ये आलमी दुनिया को बताना चाहते हैं कि हिसाब बराबर हो गया है, पाकिस्तान ने हमला कर दिया है भारत पे, और भारत के अंदर जो बेचैनी खुद ही इनका मीडिया डाल रहा है। यानी इन्होंने वहां पर इतनी अफरा तफरी फैलाई कि एक दिन के अंदर स्टॉक मार्केट जो है वो $83 बिलियन गिर गई। जो इंडियन थे, वहां के सनतकार हैं, सरमायाकार हैं, गैर मुल्की कंपनीज हैं, उनको $83 बिलियन का नुकसान हुआ है सिर्फ पैनिक की वजह से। अचानक रात गए जो है वो IPL का मैच मुलतवी कर दिया, अचानक जो है ब्लैकआउट कर दिया, और वहां पर लोग जो हैं वो डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, सिर्फ इंडियन मीडिया और इंडियन हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से। वो इंडिया के बारे में कहा जाता था ना ये ग्रोइंग इकोनॉमी है, ये बड़ी तेजी के साथ जो है इसकी इकोनॉमी जो है वो ऊपर जा रही है, तो वो सारी इकोनॉमी जो है वो बलिया बेट कर दी है मोदी ने और इंडियन हुकूमत ने। उनके ऐसे फैसलों ने अब इंडियन हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया है कि 15 मई तक किसी भी शहर के अंदर कोई ऐसी तकरीब नहीं की जाएगी जिसके अंदर शुरली पटाखे चलाए जाएंगे, ड्रोन चलाए जाएं। यानी इतना जो डर है, वो खौफ है, वो फैल चुका है कि इन्हें लग रहा है कि अगर कोई शुरली पटाखा भी चलाएगा तो उसको ये पाकिस्तान की जानिब से हमला करार दे देंगे। और अभी भी इनके मीडिया पे चले जाएं, आपको यही नज़र आ रहा है। गुरदासपुर पर जो है वो हमला हो गया जम्मू कश्मीर के अंदर। अच्छा, फिर एक्टिंग ऐसी करते हैं, यकीन करें, वो लाइट बंद करें आपके ऊपर हमला हो जाएगा। यानी इस तरह के मस्खरे हैं, इस तरह के मस्खरी सहाफत हो रही है जिसके ऊपर पूरी दुनिया थू थू कर रही है।
اور اب عالمی میڈیا یہ بات کر رہا ہے، برطانوی میڈیا ٹیلی گراف نے یہ بتا دیا ہے، یہ واضح کر دیا کہ پاکستان نے رافیل طیارے گرائے ہیں، پاکستان نے MiG 29 گرایا ہے، وہ اس بات کی تصدیق کر رہا ہے۔ فرانس خود، جس کمپنی نے یہ طیارے بنائے، وہ خود اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انڈین میڈیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ساحل شمشاد نے کمان سنبھال لی ہے، اور پاکستان میں اس وقت افراتفری پھیل چکی ہے، F-16 مار گرایا ہے، ایک پائلٹ جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے۔ ایک چیز بھی انڈین میڈیا یہ ثابت نہیں کر سکتا، صرف جو ہے وہ عوام کو پاگل بنایا ہوا ہے، عوام کو جو ہے وہ بے وقوف بنایا ہوا، اور بے وقوف عوام جو ہے وہ ان کے اوپر ذکر کر رہی ہے، اور جو اگر کوئی ان سے سوال کر لے تو وہ پھر یہاں کی صورتحال وہاں پر جو ہے وہ غائب کر دیا جاتا ہے۔ چندی گڑھ میں ناظرین اعلانات ہو رہے ہیں، لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو جب بھی سائرن کی آواز سنائی دے تو آپ نے گھروں میں چلے جانا ہے، آپ نے ساری چیزیں چھوڑ دینی ہیں، اور کسی صورت جو ہے آپ نے باہر نہیں رکنا، اور یہ اعلانات کیے جا رہے ہیں میڈیا کے اوپر جو ہے وہ بار بار یہ کہا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے جو انڈین میڈیا ہے وہ تو پروپیگنڈا کر ہی رہا ہے۔ اب کل سے آج تک جو ہے وہ پاکستانی فوج نے، پاکستان ایئر فورس نے جو بھارتی ڈرونز گرائے ہیں ان کے حوالے سے ناظرین بڑی خبر ہے۔ ہم نے اس کا ذکر کیا تھا کہ وہ بھارتی ڈرون جو ہیں وہ کیوں آ رہے تھے پاکستان میں، تو اس حوالے سے یہ ہمیں کنفرم کیا گیا ہے کہ یہ بھارتی جو ڈرونز ہیں یہ سرویلنس کر رہے تھے، انہیں ٹارگٹس دیے گئے تھے مختلف ٹارگٹس سے، کچھ ان کے ٹارگٹس تھے کہ پاکستان کے دفاعی تنصیبات پر حملہ کیا جائے، جس طرح کل PSL کو سبوتاژ کیا گیا، پنڈی کے اسٹیڈیم پر حملہ کیا گیا، اسی طرح یہ ان کو ٹارگٹس دیے گئے تھے کہ پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں ان کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنی ہے کہ وہ ایٹمی اثاثے کہاں پر ہیں۔ جو 78 ڈرون آئے جو کہ کئی گھنٹے جو ہیں وہ آسمان پر سرویلنس کرتے رہے، وہ صرف یہ انفارمیشن اکٹھی کر رہے تھے کہ پاکستان کی جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ کس جگہ ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ دیکھیں جو ڈرونز ہیں یہ صرف آپ کو لاہور کے اندر نظر نہیں آئے، یہ پورے پاکستان میں ہر صوبے میں ہر شہر میں ڈرون جو ہیں یہ پہنچے ہیں۔ تو یہ جو ان کا پلان تھا وہ یہ ہے کہ پاکستان نے کس شہر میں کس جگہ پر ایٹمی اثاثے جو ہیں وہ چھپائے ہوئے ہیں وہاں پر انہوں نے رکھے ہوئے ہیں تاکہ ان کے حوالے سے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کی جائیں، اور اس میں اسرائیل جو ہے وہ برابر کا شریک ہے۔ اسرائیل جو ہے وہ مکمل مانیٹرنگ کر رہا ہے، انڈیا کے ساتھ مل کر جو ہے وہ پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں اس کی کھوج لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی تک انہیں کسی قسم کی کوئی کامیابی نہیں ہوئی، اور ہماری افواج نے، ہماری ایئر فورس نے، جس کے بارے میں برطانوی اخبار ٹیلی گراف لکھ رہا ہے کہ یہ جو ہیں یہ فضاؤں کے بادشاہ ہیں، پاکستان ایئر فورس فضاؤں کی بادشاہ ہے۔ جس طرح انہوں نے رافیل طیارے کو ٹارگٹ کیا، جس طرح انہوں نے دفاع کیا ہے، پوری دنیا میں ایسی ایئر فورس نہیں ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پاکستانی میڈیا نہیں کہہ رہا، یہ انڈین میڈیا نہیں کہہ رہا، یہ ایک تیسرے ملک کا برطانوی میڈیا کہہ رہا ہے جو کریڈیبل ہے، جسے لوگ سنتے ہیں، مانتے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ فضاؤں کی بادشاہ ہے، اور جس طرح ٹیکنالوجی کی دھات بٹھائی ہے، یعنی اتنے جدید طیارے ان کو جو ہے وہ میزائل سے اڑا دیا۔ اور آج ISPR کی پریس کانفرنس میں اس بات کا بتایا گیا کہ ایک جو طیارہ تھا اس کو ایئر ڈیفنس کے ذریعے جو ہے ٹارگٹ کیا گیا، یعنی باقی طیاروں کو F-16 اور جو چائنا کے سے جہاز لیے ان کے ساتھ، اور پھر ایئر ڈیفنس میزائل کے ساتھ جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا۔ اور یہ 1971 کے بعد اب تک یہ بہت بڑا نقصان ہے بھارت کا۔ 5 ان کے جو طیارے ہیں وہ مار گرائے، اور اربوں ڈالرز کا نقصان ایک تو اس طرف ہوا ہے، پھر سٹاک مارکیٹ کا ہے، پھر IPL جو ہے وہ بھی بند ہو گئی، اور اس وقت جو پینک ہے پورے بھارت میں، تو پاکستان کی جانب سے بڑا واضح کہا گیا ہے غیر ملکی میڈیا کو کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس میں DGISPR نے کہ ہم اپنا بدلہ لیں گے، اور یہ جو آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے حملہ کر دیا اتنے شہروں میں، تو یہ آپ کی خواہش جلد پوری کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔